वायसराय हिंद जब कश्मीर में सियाहत के लिए आए तो कश्मीरी मुसलमानों ने उनको क्या याददाश्त पेश की। अल्लामा इकबाल जब कश्मीर में आए तो उन्होंने मुसलमानों को क्या नसीहत की। रेशम के कारखाने में ऐसा कौन सा वाक़या हुआ जिसको रियासत कश्मीर की तारीख़ में इतनी अहमियत हासिल है। कश्मीरी रहनुमाओं ने ऐसी कौन सी तंजीमें बनाई जो डोगरा राज के मज़ालिम के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने लगीं। आज की इस एपिसोड में हम आपको यही सब बताने जा रहे हैं। सबसे पहले 1892 में साहबजादा हज़रत शाह वकील और शेख अब्दुल अजीज़ ने अपने दीगर साथियों के साथ मिलकर अंजुमन इस्लामिया लाहौर से मुतासिर होकर अंजुमन इस्लामिया जम्मू की बुनियाद रखी। अंजुमन ने मुसलमानों के लिए तालीमी, माशियती और माशी इस्लाहात के लिए काम किए। श्रीनगर के मुमताज़ मजहबी रहनुमा मीरवाइज़ उमर शाह ने अपने चंद कश्मीरी साथियों और चंद लाहौर के पंजाब के साथी थे उनके साथ मिलकर 1897 को अंजुमन इस्लामिया श्रीनगर की बुनियाद रखी। अपने साथियों के साथ मिलकर इस अंजुमन के ज़रिए कश्मीरी मुसलमानों की इस कदर तालीमी खिदमात की कि उन्हें कश्मीर का सरसैयद कहा जाने लगा। पूंछ के सरदार मोहम्मद अकरम खान अब्बासी और पीर हसामुद्दीन ने कुछ मकामी लोगों के साथ मिलकर 1911 में अंजुमन इस्लामिया पूंछ की बुनियाद रखी। इस अंजुमन ने भी पूंछ में तालीमी खिदमात सरअंजाम दी। अंजुमन ने शुरू में एक प्राइमरी स्कूल खोला जो बाद में मिडिल स्कूल बना और फिर बाद में इस्लामिया हाई स्कूल के नाम से मशहूर हुआ। इन तंजीमों के अलावा एक बाकायदा जमात ऑल इंडिया मुस्लिम कश्मीरी कॉन्फ्रेंस के नाम से तश्कील दी गई। इसके पहले जनरल सेक्रेटरी अल्लामा मोहम्मद इकबाल थे। मुंशी मोहम्मद दीन और बाबू हैदर मोहम्मद खान उनके जॉइंट सेक्रेटरी थे। बाद में बाबू मोहम्मद हैदर खान जनरल सेक्रेटरी भी बने। ऑल इंडिया मुस्लिम कश्मीरी कॉन्फ्रेंस के दो मकासद थे। पहला ये कि कश्मीर के मुसलमानों को तालीम के फ़ायदे बताकर इनको तालीम की तरफ लाना। दूसरा ये कि कश्मीरी मुसलमानों के हुकूक को पामाल होने से बचाना। ऑल इंडिया मुस्लिम कश्मीरी कॉन्फ्रेंस ने अपने इन दोनों मकासद के हुसूल के लिए जोश और जज्बे के साथ काम किया। कॉन्फ्रेंस ने अपने सालाना इजलास जो कि गुजरात में हुआ उसमें महाराजा कश्मीर से ये मुतालबात किए कि मुसलमानों के बच्चों को तालीमी वज़ाइफ दिए जाएँ और उनको मुफ्त किताबें दी जाएँ। जो प्राइमरी स्कूल हैं उनको मिडल किया जाए और मिडल स्कूल को हाई किया जाए। काश्तकारों से जो टैक्स लिए जाते हैं उससे उन काश्तकारों के बच्चों को तालीम दी जाए। इस्लामी तंजीमें जिनका जिक्र हम पहले कर चुके हैं इनकी हुकूमत की तरफ से माली मदद की जाए। ये सब मुतालबात थे जो ऑल इंडिया मुस्लिम कश्मीरी कॉन्फ्रेंस ने अपने सालाना इजलास में महाराजा से किए। लेकिन महाराजा इन सब मुतालबात को कब मानने वाला था। उसने सुनी अनसुनी कर दी और इनका कोई भी मुतालबा पूरा नहीं किया। दोस्तों अब हम आपको लेके चलते हैं उस वाक़े की तरफ जिसने रियासत की सियासी सूरत हाल को एकदम से बदल कर रख दिया, यानी रेशम के कारखाने के वाक़े की तरफ। रेशम का कारखाना उस वक्त रियासत का सबसे बड़ा सनती इदारा था। उस वक्त इस कारखाने में 5000 मजदूर काम करते थे। हुमायूं के कारखाने के मजदूरों ने एक हिंदू अफसर के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई। जिस तरह रियासत के बाकी इलाकों पर और बाकी इदारों पर मुसलमानों पर जुल्म किए जा रहे थे, ऐसे ही इस कारखाने में भी मुसलमान ज़्यादती का शिकार थे। तो पहली दफ़ा मजदूरों ने मिलकर इस जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, जिसका नतीजा ये निकला कि हुकूमत ने एक तहकीकाती कमीशन बनाया। इस तहकीकाती कमीशन ने जो रिपोर्ट हुकूमत को पेश की उनको पब्लिक नहीं किया गया, उनको आम आवाम तक नहीं पहुंचाया गया और इसके साथ ही ये अफवाह भी फैल गई कि अब कारखाने में मजदूरों का काम मशीनों से लिया जाएगा। इससे मजदूर और बेचैनी का शिकार हो गए। अभी हालात ठीक नहीं हुए थे कि हुकूमत ने एक हिंदू को कारखाने में डिप्टी डायरेक्टर का ओहदा देकर उसको वहाँ पर तैनात कर दिया। इससे हालात और ज़्यादा ख़राब हो गए। 21 जुलाई 1924 को मजदूर जब हड़ताल में थे तो पुलिस ने
21 سرکردہ مزدوروں کو گرفتار کر لیا۔ دوسرے دن تقریباً 1000 مزدوروں پر، جو گرفتار مزدوروں کی رہائی کا مطالبہ کر رہے تھے، رسالہ فوج نے ان پر حملہ کر دیا۔ نیزوں، کرچیوں اور لاٹھیوں کی ضربوں سے مزدوروں کے ساتھ ساتھ بہت سے بچوں کو بھی زخمی کر دیا گیا۔ لاہور اور امرتسر کی مجلس خلافت اور مسلم کشمیری کانفرنس نے اس واقعے کی شدید مذمت کی۔ زمیندار اخبار، جس کے ایڈیٹر مولانا ظفر علی خان تھے، انہوں نے اس واقعے کی سخت مذمت کی۔ مسلم کشمیری کانفرنس نے متاثرین کی امداد کے لیے کشمیر ریلیف کمیٹی قائم کی۔ مسلم کشمیری کانفرنس نے دربار کشمیر کو یہ خط لکھا کہ ایک تحقیقاتی کمیشن بنایا جائے جس میں سرکاری اور غیر سرکاری ارکان کو شامل کیا جائے اور اس واقعے کی رپورٹ پیش کی جائے، لیکن دربار کشمیر پر اس کا کوئی اثر نہیں پڑا اور انہوں نے 15 مزدوروں کو 6 ماہ سزائے بامشقت کی سزا سنا دی۔ اس پر دوبارہ سے سری نگر میں ہڑتال شروع ہو گئی، مگر اس کا کوئی فائدہ نہ ہوا۔ ہاں، مگر اتنا فائدہ ضرور ہوا کہ مزدوروں کی مزدوری میں یومیہ 6 پیسے کا اضافہ کر دیا گیا۔ یہ واقعہ وادی کے مسلمانوں کی بیداری کا پہلا سانس اور سنگ میل ثابت ہوا۔ علامہ اقبال کی کشمیر سے جو نسبت تھی، اس پر انہیں ناز تھا۔ ان کو کشمیر اور کشمیریوں سے دلی ہمدردی تھی۔ 1921 کو جب پہلی بار علامہ اقبال کشمیر میں آئے، انہوں نے کشمیری مسلمانوں کی جب ابتر حالت دیکھی تو اس سے 2 سال بعد انہوں نے پیام مشرق شائع کی۔ اس میں انہوں نے ایک نظم ساکی کے نام سے کشمیریوں کے لیے بھی لکھی ہے۔ اگر دوستو آپ کو کبھی موقع ملے تو آپ نے ان کی یہ نظم ضرور پڑھنی ہے۔ اس نظم سے پہلی بار کشمیری مسلمانوں کو اپنی موجودہ حالت کے بارے میں پتہ چلا۔ 14 اکتوبر 1924 کو وائسرائے ہند لارڈ ریڈنگ 2 ہفتوں کی سیاحت کے لیے کشمیر میں آئے۔ ان دنوں کشمیری مسلمانوں اور ڈوگرا حکومت میں ناراضگیاں پیدا ہو چکی تھیں، اس لیے جب وائسرائے ہند کشمیر میں آئے تو مسلمانوں کو اپنی داد رسی کا ایک ذریعہ نظر آیا۔ انہوں نے مہاراجہ کے ظلم و ستم کو اس کے انگریزی آقاؤں تک پہنچانے کی کوشش کی۔ جب یہ شور مچا تو وائسرائے، اس کے ساتھ بیٹھے مہاراجہ اور دیگر سلطنت کے عمائدین کی توجہ اس طرف گئی۔ ہجوم نے کسی طرح یہ درخواست وائسرائے تک پہنچائی۔ اس درخواست میں مسلمانوں نے جو مطالبات کیے تھے وہ کچھ یوں تھے کہ صوبہ کشمیر کے مسلمانوں کو زمینوں پر حق ملکیت دیا جائے، ریاست کے مشاورتی کونسل میں مسلمانوں کی تعداد صوبہ کشمیر میں ان کی آبادی کی تناسب کے لحاظ سے بڑھائی جائے، ملازمتوں میں مسلمانوں کو مناسب حصہ دیا جائے اور اعلیٰ ملازمتوں میں مسلمانوں کا تناسب بڑھایا جائے۔ اگر خالی اسامیوں کے لیے ریاست میں مطلوبہ قابلیت کے مسلمان دستیاب نہ ہوں تو انہیں عارضی طور پر غیر ریاستی مسلمانوں سے پر کیا جائے۔ راشی ہندو اہلکاروں کو اپنے ہم مذہب افسران بالا کی پشت پناہی حاصل ہے۔ رشوت ستانی کے انسداد کے لیے ایک تحقیقاتی کمیشن مقرر کیا جائے۔ اعلیٰ تعلیم کے لیے مسلمان طلباء کے وظائف کی تعداد اور مقدار میں اضافہ کیا جائے، بیگار سے نجات دلائی جائے، جو اراضیات ناجائز طور پر غیر مسلموں کے قبضے میں ہیں وہ اصل مالکوں کو واپس دلائے جائیں۔ ایک منتخب قانون ساز مجلس قائم کی جائے جس کے اراکین کی تعداد میں مسلمانوں کی تناسب کی آبادی کو مد نظر رکھا جائے۔ تحریک امداد باہمی کو وسعت دی جائے۔ کارخانہ ریشم کے مقدمے کے لیے ایک غیر جانبدار تحقیقاتی کمیشن مقرر کیا جائے۔ ریزیڈنٹ کشمیر کو 20 سال پہلے کی طرح مسلمانوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے بااختیار کیا جائے۔ وائسرائے لارڈ ریڈنگ نے یہ درخواست مہاراجہ کے حوالے کر دی۔ گویا جس کے خلاف مسلمانوں نے شکایت کی تھی اور جس کی حیثیت ایک مجرم جاتی تھی، وائسرائے نے اسی کو جج بنا کر بٹھا دیا۔ دوستو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جن لوگوں نے درخواست پر دستخط کیے تھے اس میں سے کچھ لوگوں نے معافی مانگ کر حکومت کے غیظ و غضب سے بچ گئے
اور کچھ جو ریاست کے ملازم تھے ان کو ملازمتوں سے فارغ کر دیا گیا۔